बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हम मौजूद हैं इकनॉमिक स्टूडियो में, जहां हम आपको देते हैं पाइन नेटवर्क की अपडेट, न्यूज़ और रिव्यूज़ के साथ। जैसा कि आप जानते हैं अच्छी तरीके से कि पाइन नेटवर्क ने तकरीबन 3.5 लाख नोट को इंट्रोड्यूस कराया है, जो इस बात की तरफ एक अहम इशारा है कि पाई अपने मंजिल के बिल्कुल नज़दीक है। इसके साथ साथ हम एक और न्यूज़ आपको देते चलें कि जब से पाई की इंटीग्रेशन, पाई की पार्टनरशिप ओपन माइंड के साथ हुई है और 2022 ISO से इसका इश्तराक हुआ है, तो 22 नवंबर सन 2025 से पहले आप बेशुमार तब्दीलियां देखेंगे पाई नेटवर्क के सिस्टम के अंदर। बेशुमार पेशरफ देखेंगे, बेतहाशा बढ़ावा देखेंगे और देखेंगे कि जो 2022 ISO है उसकी वजह से पाई कितनी तेज़ी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा है। तो अब आपके सामने ये जो नज़र आ रहा है, पाई मिनट ऑन चेन एविडेंस कंफर्म स्टेबल एंड फुल ऑपरेशन। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है तमाम पायनियर के लिए। हम इसको जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर क्या बात की जा रही है, क्या वो हमारी GCV वैल्यू से ताल्लुक़ रखती है, क्या उसका ताल्लुक़ ओपन मिनट से है, क्या जो ट्रांजैक्शन हो रही है वो हमारे उन मकासद को पूरा कर सकती है जो हम काफ़ी अरसे से सोच रहे हैं। दोस्तों, इस पोस्ट के मुताबिक अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल ब्लॉकचेन स्पेशलिस्ट जो ब्लॉकचेन के माहिर हैं, ऑन चेन वेरिफिकेशन के ज़रिए उन्होंने ये साबित किया है कि पाई नेटवर्क का मैनेट अब पूरी तरह असली ब्लॉकचेन नेटवर्क यानी स्टेबल एंड फुली ऑपरेशन या ऑपरेटेड हो चुका है और मुस्तहकम हो चुका है, एक्टिव हो चुका है और इसकी स्टेबिलिटी बरकरार है। इसका मतलब ये है कि आपका पाई नेटवर्क सिर्फ टेस्ट नेट या साइमुलेशन पर नहीं है, बल्कि रियल वर्ल्ड यूटिलिटीज़ सिस्टम में दाखिल हो चुका है। दोस्तों, ये जो ऑन चेन वेरिफिकेशन का हम जो बात कर रहे हैं, ऑन चेन वेरिफिकेशन है क्या? तो पाई नेटवर्क के माहिरीन ने ब्लॉकचेन डेटा को बराह रास्त नेटवर्क पे चेक किया है, ना कि किसी वेबसाइट या एप्लीकेशन या किसी दावे पे भरोसा किया है। उन्होंने देखा कि ब्लॉक सही तौर पे बन रहा है, हर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट दुरुस्त तरीके से चल रहा है और हर ओरेकल जो नेटवर्क को बैरूनी डेटा फ्राहम करता है दुरुस्त अंदाज में काम कर रहा है। ये सब चीज़ें सिंक्रोनाइज हैं, यानी मुकम्मल हम आहंग अंडरस्टैंडिंग के साथ काम कर रही हैं, जो किसी भी ब्लॉकचेन की मैच्योरिटी या टेक्निकल मैच्योरिटी की निशानदेही करती है, उसकी निशानी है। दोस्तों, ये वो सिस्टम है या वो निज़ाम है जिसमें किसी भी बड़ी ट्रांजैक्शन या ब्लॉकचेन जो तब्दीली होती है, इसमें जो चेंजिंग नज़र आती है वो एक से ज़्यादा जो आपके सिग्नेचर्स से होते हैं, यानी ब्लॉकचेन के ऊपर जो सिग्नेचर्स होते हैं उनको मंजूर किया जाता है। यानी आप इस बात को यूँ समझ लें कि किसी एक शख्स या किसी एक इदारे या किसी एक कंपनी या अथॉरिटी के हाथ में ये सिस्टम को वो कंट्रोल नहीं कर सकता या कंट्रोल नहीं होता, बल्कि सब की मुश्तरका रज़ामंदी से ये तब्दीली या ये एक्शन होता है। ये सिक्योरिटी और डिसेंट्रलाइजेशन की एक बहुत बड़ी अलामत है। दोस्तों, इस प्रैक्टिकल के ज़रिए, इस एक्सपेरिमेंट के ज़रिए ग्लोबल एक्टिवेशन यानी पूरी दुनिया के जो यूज़र हैं, जो पायनियर हैं, उनके लिए मैनेट एक्सेस को तैयार किया जा रहा है। पाई नेटवर्क पहले सिर्फ एक टेस्ट एनवायरनमेंट था, साइमुलेशन था, जहां लेन देन सिर्फ क्लोज नेटवर्क के अंदर होते थे। अब ऑन चेन एविडेंस से ये कंफर्म हो गया है कि सिस्टम स्टेबल है और इसका मतलब तो ये है कि नेटवर्क अब एक असल डिजिटल इकनॉमी बन गया है, जहां पायनियर पाइकॉन के ज़रिए
اصل دنیا میں پیمنٹ اور ٹریڈنگ کر سکتے ہیں۔ پائی اب ریئل کرنسی یعنی جیسے فنکشنل رکھتا ہے۔ دوستو اگر ہم پائی نیٹ ورک کے حوالے سے یہ بات کہیں کہ پائی نیٹ ورک اب اصلی بلاک چین سسٹم بن گیا ہے اور جی سی وی کمیونٹی اس سسٹم کو گلوبل ایڈاپشن تک لے جا رہی ہے، تو پائی اب ٹیسٹ کوئی نہیں رہا بلکہ ریئل ورلڈ ڈیجیٹل اکنومی میں انٹر کر رہا ہے۔ یہ سب کچھ بلاک چین کے اوپر آن چین ایویڈینس کے ساتھ کنفرم ہو چکا ہے، اور یہی جو بات تھی ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ 22 نومبر ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، کیونکہ ISO 2022 از دا لاسٹ ڈیٹ آف سسٹم۔ دوستو اس پوسٹ کے اندر اور اس پکچرز کے اندر اگر آپ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں کہ جو پائی نوڈ ہیں وہ کنیکٹڈ ہو رہے ہیں مینٹ بلاک چین کے ساتھ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپن مائنڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس روبوٹک مشین جو کنیکٹڈ ہے نوڈ اور سپر نوڈ کے ساتھ اور بلاک چین ٹیکنالوجی کے ساتھ کس طریقے سے ورک کر رہی ہے اور اس کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے ٹیسٹ نیٹ 2 کے اندر، یہ تمام آپ اس پکچرز کے اندر دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ جب سے اوپن مائنڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس روبوٹک مشین آئی ہے ورکنگ بہت تیز ہو گئی ہے، ایکٹیو ہو گئی ہے، تاکہ جو نومبر کے اندر 2022 ISO کا جو لاسٹ ڈیٹ ہے اس سے پہلے تمام چیزیں کنفرم کر لی جائیں۔ تو یہ گڈ نیوز ہے اس حوالے سے کہ اوپن مائنڈ ورکنگ کر رہا ہے بڑی اسپیڈ کے ساتھ۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ نوٹس جو ہیں منٹ بلاک چین کے اندر موجود ہیں اور ٹینٹیٹیو لسٹ موجود ہے جو سی پی یو کے ساتھ پرفارمنس کر رہی ہے پائی بلاک ایکسپلورر کے اندر۔ تو یہ تمام جو ہے سسٹم اب ورک کرنا شروع کر دیا ہے تاکہ وہ اس ٹارگیٹ تک پہنچ سکے جو پائنیئر کا ایک خواب ہے۔ دوستو یہ جو پکچرز ہے بڑی حیران کن بڑی زبردست پکچرز ہے، پہلی نظر میں آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ یہاں پر 2 ٹاپ کلاس پرسنالٹیز موجود ہیں۔ اس پکچرز کے اندر جاپان کی وزیر اعظم سانائی ٹاکاچی موجود ہیں، اور ان کے ساتھ جو آپ کو پرسنالٹی نظر آ رہی ہوگی فرسٹ لک میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ ہمارے ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، یہ ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر نہیں ہیں بلکہ ان سے ملتے جلتے وہ ایک بہت ہی مشہور سنگر ہیں، اور جاپان کی جو وزیر اعظم ہیں ان سے گفتگو کر رہی ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ جیسے پائی نیٹ ورک کے حوالے سے وہ ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر سے بات چیت کر رہی ہیں، اور اگر واقعی اگر ایسا سچ ہوتا تو کیا بات تھی، لیکن چونکہ یہ ایک تصویر ہے جس نے تمام سوشل میڈیا میں ہلچل مچائی ہوئی تھی اور لوگ سمجھ رہے تھے یہ ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر ہیں، یہ ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر نہیں بلکہ یہ دراصل ہانگ کانگ کے مشہور سنگر اور آرٹسٹ ہیں جو ملاقات کر رہے ہیں جاپانی وزیر اعظم سے، اور ان کا سائڈ فیس ایسے لگ رہا تھا جیسے ڈاکٹر نیکولس کوکلس سر ہیں، اور ان کا نام بھی نیکولس TSI ہے جو ایک بہت مشہور سنگر ہے۔ تو دوستو آپ کو یہ ہماری جانکاری کیسے لگی؟ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگے، خاص طور پہ پائی نیٹ ورک کے حوالے سے جو ہم نے آپ کو مینٹ کے حوالے سے جو انفارمیشن دی ہے کیسی لگی ہے، اس کے اوپر آپ لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور ہمیشہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجئے، والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔